वज़ीर मुमलिकत बराए इत्तलात फारूक हबीब इस्लामाबाद में प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रहे हैं। इनकी कोई तवज्जो नहीं थी। अगर हमारी टेक्सटाइल इंडस्ट्री धड़ाधड़ लग रही है और टेक्सटाइल एक्सपोर्ट्स हमने बढ़ानी है तो उसके लिए रॉ मटेरियल कॉटन है। कॉटन ग्रोइंग एरिया में जाके जो है वो इतफाक शुगर मिल चले जाती है। कॉटन एरिया में जाके हसीफ वकास शुगर मिल आपकी चले जाती है। सारी शुगर मिलें आप मुजफ्फरगढ़ रहीम यार खान साउथ पंजाब में सेंट्रल पंजाब से उखाड़ के वहां ले गए तो वहां पर आपकी जो कॉटन ग्रोइंग एरिया से वहां पर लोगों ने गन्ना लगाना शुरू कर दिया। और इसी तरीके से जो आमदन है, आमदन में भी बतदरीज हम इजाफा कर रहे हैं। जब प्राइम मिनिस्टर साहब वेल्थ क्रिएशन की बात करते हैं तो वेल्थ क्रिएशन का मतलब क्या है? आज 1000 अरब रुपए के मंसूबे कमर्शियल और हाउसिंग के अंदर हमने मंजूर किए हैं। यानी अगर उसका मल्टीपल इंपैक्ट जब आएगा तो उसके साथ जो ट्रिकल डाउन लाइट इंडस्ट्री चलनी है तो इकोनॉमी के ऊपर 5000 अरब रुपए का इंपैक्ट आएगा। आज अगर आप चेक करेंगे ब्लू एरिया में आप चले जाएं और ये मैं पाकिस्तान ब्यूरो ऑफ स्टैटिस्टिक्स का डेटा आपके साथ शेयर कर रहा हूं। वो जो मजदूर जिसको स्किल्ड नहीं अनस्किल्ड है, जो सिर्फ हेल्पर के तौर पे काम करता था, आज उसकी डेली की जो दिहाड़ी है वो 1000 से 1200 रुपए हो चुकी है, जो कि 500-600 रुपए दिहाड़ी पे थी। वो राज जो काम जानता है, जो स्किल्ड है, जो कंस्ट्रक्शन करता है, जिसे मिस्त्री कहते हैं, राज कहते हैं, जिसे मेसन कहते हैं, आज उसकी जो दिहाड़ी है वो 1500 से 2000-2500 रुपए पे जा चुकी है। इसके अलावा आज जो आपका कारपेंटर था, जो आपका तरखान था, जो लकड़ी का काम करता था, उसकी मजदूरी के अंदर भी जो है वो इजाफा हुआ। इसी तरह किसान की पास जो 1100 अरब रुपया इजाफी गया है, उसकी जो आमदन है उसके अंदर भी इजाफा हुआ और 20,000 रुपया हुकूमत ने मुकर्रर किया। हमारी बहुत बड़ी तादाद जो है वो पावर लूम्स के साथ, कॉटेज इंडस्ट्री के साथ, टेक्सटाइल इंडस्ट्री के साथ जुड़ी हुई है। अगर आप वर्स्ट केस सिनेरियो ये होता कि आप लॉकडाउन कर देते, जो हमें बिलावल और मरियम कह रही थी कि लॉकडाउन कर देगी, पूरा मुल्क बंद करने को, बंदा मर गया FIR इमरान खान पे कटेगी। और जो इनके साथ लोग वाबस्ता थे, जिनके रोजगार, वर्स्ट केस सिनेरियो ये होता कि लोग बेरोजगार हो जाते। हमारी जो अप्रोच है उसको पूरी दुनिया अप्रिशिएट कर रही है। इकोनॉमिस्ट का सर्वे कह रहा है कि आपकी दुनिया की 3 बेहतरीन जो नॉर्मलाइज हो गए हैं, आपने चीजों को फॉलो किया। ये आपके सवाल का जवाब मैं दे रहा हूं। तो लिहाजा PMDA ने तो आंखों के ऊपर पट्टी बांधी हुई है NRO की। उनका मकसद है कि बस हमने जो भी अच्छा होगा, उन्होंने ये कहना है कि ये मैं ना मानू वाली रट लगाए रखेंगे। मुल्क के जो हालात हैं उनको इंशाल्लाह मजीद बेहतर करेंगे। जी देखें, खाने वाले भी ठीक है या ज्यादा अमीर ठीक है, इस टाइम जितना लोग है वो मिडिल क्लास के है, वो कहाँ जाएंगे लोग? लंगर खाने वो नहीं जा सकते क्योंकि सफेद पोस्ट लोग कभी अपनी इज्जत दावती से रहेंगे। लंगर खाने आम पब्लिक जा नहीं जा सकते और जो ऊपर है वो जा रहे। सब चीजें महंगी हो चुकी हैं। आज के लोग जहाँ इंतजामिया ने अपनी मर्जी के रेट लगाए हैं, जो सुबह को उनकी मर्जी के रेट लगाते हैं, उन्हें किसने पूछना? आम पब्लिक के लिए तो कुछ भी नहीं हो रहा है। जी आपका मैं सवाल है। देखिए, 2 चीजें मैं मोटी मोटी आपको जरा क्विकली बताता चलूं। एक, आपने कहा कि जो ग्राम फरोशी के हवाले से आपने बात की, उस हवाले से पूरा मैकेनिज्म बनाया है और पूरी हम एक वीकली मीटिंग्स ले रहे हैं। उन मीटिंग्स के अंदर हम ना सिर्फ जो है वो सूबों का डेटा प्राइसेस का कंपेयर कर रहे हैं, उसके साथ साथ डिस्ट्रिक्ट्स का भी कर रहे हैं और प्रॉपर जो है वो अब एडमिनिस्ट्रेशन को टास्किंग की गई है। किसी सूरत भी जो है वो किसी को ग्राम फरोशी करने की जो है वो इजाजत नहीं दी जाएगी और प्रोडक्शन में इजाफा होगा। दूसरा, आपने मिडिल क्लास के हवाले से बात की। मिडिल क्लास के लिए देखें, 3 चीजें बड़ी अहम हैं। जो एक हमारा कामयाब जवान प्रोग्राम है, जो हमारे नौजवान जिनके हाथों में डिग्रियां हैं, पैसे नहीं थे, 22 अरब रुपया हमने उनको कम तरीन इंटरेस्ट रेट के अंदर दिया है, वो अपने कारोबार शुरू कर रहे हैं। आपने कहा कि आम आदमी के लिए इसके अलावा क्या किया है, जो हाउसिंग का मंसूबा हम लेकर आए हैं। सिर्फ आपकी इतला के लिए अर्ज करता चलूं, वो लोग जो कि किराए के मकान में रहते थे, ना छत अपनी ना जमीन अपनी, और 15,000-20,000 रुपया, मैं वो बंदे की बात कर रहा हूं जो बहुत ही किसी बैकवर्ड एरिया में काम कर रहा था, आज उसके लिए 154 अरब रुपए की बैंकों को दरखास्तें मसूल हुई हैं और उसमें से 60 अरब रुपए के
کم لاگت والے گھروں کے لیے جو مڈل کلاس کے لوگ ہیں ان کے لیے لونز جو ہیں وہ منظور کیے گئے ہیں. ان کی چھت اپنی ہوگی, کرایوں سے ان کی جان چھوٹ جائے گی. تیسرا, جو لوگوں کو علاج کا مسئلہ آتا تھا وہ آپ کا ہیلتھ کارڈ ہے, اس سائڈ پہ ہم آ گئے. ایس ایم ایز اگین, جس نے مڈل کلاس کو روزگار دینا ہے, مڈل کلاس ہی ایس ایم ای کے ذریعے جو ہے وہ اپر کلاس کے اندر آتا ہے, لوئر کلاس کا مڈل کلاس کا اس کے ذریعے آتا ہے. اس کے لیے اسٹیٹ بینک کے ذریعے فیسلٹی لے کر آئے ہیں کہ وداؤٹ اینی گارنٹی آپ 1 کروڑ روپے تک جو ہے وہ سرمایہ بینک سے حاصل کر سکتے ہیں. تو یہ وہ میئرز ہیں جن کے ٹریکل ڈاؤن افیکٹ جو ہے وہ پوری اکانومی کے اوپر آئیں گے. اس میں ایک چیز جو فرق صاحب نے بتا دی ہے, اس میں ایک امپارٹنٹ اسپیکٹ جو آپ کا سوال ہے, ہم بیسیکلی ری انجینئرنگ آف دا پروسیس جو صاحب نے بات کی ہے. ری انجینئرنگ آف دا پروسیس جو ہے یہ ہم کو 2 ہفتے میں سبمٹ کر رہے ہیں پلان. اس پلان میں یہ ہے کہ یہ جو نیو گورننس ہے, اگر ہم اس وقت قانون دیکھیں تو ایک بکری چوری کرنے والا بندہ اندر ہو جاتا ہے اور 2 ارب کے پلاٹ پہ قبضہ کرنے والا اندر نہیں ہوتا, کاگنائزیبل نہیں ہے یہ. آپ کا پانی کو کڑوا کر دے, آپ کا کوئی ماحول خراب کر دے, بندہ اندر نہیں ہوتا, لیکن 15 روپے چوری کر لے تو اندر ہو جاتا ہے. سو جو نیو چیلنجز ایمرج ہو رہے ہیں گورننس کے, اس میں جتنے ماڈرن آپ کہہ لیں کہ جرائم ہے, اس میں اسٹیٹ لینڈ پہ قبضہ ہے, دوسرے کی زمین پہ قبضہ ہے, گھر کے سامنے انکروچمنٹ ہے, یو کین سے کہ مختلف طرح کے انوائرمنٹ خراب کرنے والی بات ہے, پانی چوری کرنا ہے, یہ ساری ان کا علیحدہ ایک ہم قانون بنا رہے ہیں اور ان کے تھانے علیحدہ پرپوز کر رہے ہیں. ایک پورا گورننس کا سسٹم بن رہا ہے کہ یہ جو موجودہ تھانے ہیں, یہ موجودہ سسٹم ہے, وہ ان کو سپورٹ نہیں کرتا. لہٰذا آپ کہہ لیں کہ ان کی فورس علیحدہ, ان کے آپ کہہ لیں پولیس اسٹیشن علیحدہ, اور جتنے جدید جرائم سارے اس کے انڈر آئیں گے. اس کا قانون وزیر اعظم پاکستان سے اتفاق ہو گیا, ہم قانون پرپوز کرنے جا رہے ہیں, کیبنٹ سے اپروو کرا کے سارے صوبوں سے بھی اتفاق ہو رہا ہے, تو ایک کنسنسس بلڈ کر کے ہم لاگو کرنے جا رہے ہیں, تاکہ اس میں سب سے بڑی امپارٹنٹ جو چیز ہے پرائس ہے. جی پیداوار کی جو بات ہے, جو زرعی زمینیں ہیں وہ ختم کر کے سوسائٹیاں بنائی جا رہی ہیں, اس کے اوپر کیسے پابندی لگا رہے ہیں. سیکنڈ, جو فصلیں ہیں وہ سیوریج کی پانی سے اگائی بھی جا رہی ہیں اور اس کو صاف بھی کیا جا رہا ہے, جو ہیپیٹائٹس کا سبب ہے. تیسرا سر یہ کہ آپ یہ دیکھیں کہ جو بڑی برانچز ہیں جیسے سیور فوڈ جیسے جو ریسٹورینٹس ہیں, وہ پکڑے گئے ناقص تیل استعمال کرتے ہوئے, اور ان کی ویڈیوز بھی آئی اور آپ نے اس کے اوپر پابندی نہیں لگائی. کیا کہتے ہیں؟ دیکھیں, اس میں یہی بات ہے جو میں نے پہلے کی ہے کہ دیکھیں یہ جو جتنا سیوریج کا پانی, اس میں اپنا میٹل زیادہ ہوتے ہیں. اب میٹل جس میں زیادہ ہے, اس سے اگر سبزیاں اگیں گی تو ہیلتھ کے لیے بہت خراب ہوگا. اب یہ چیزیں جو ہے, یہ اب پرانا جو سسٹم ہے اس کا گورننس کا, اس میں اس کا جرم شامل نہیں ہے, اس میں اس کا کنٹرول کا کوئی میکانزم نہیں ہے. لہٰذا آپ کہہ لیں کہ جتنے بھی نیو ایمرج ہوئے ہیں جرائم, ان کے لیے یہ سسٹم بنا رہے ہیں, اس میں یہ بھی ہے. اور دوسرا یہ جو سپلائی اینڈ ڈیمانڈ والی بات ہے, اس میں سر یہ ہے کہ اب ہمارا گورنر یا گورنر سے مراد وزیر اعلیٰ اور ہمارا ڈی سی اس بات کا ہم کرنے یہ جا رہے ہیں کہ آپ اپنے یونٹ کو, وہ ڈسٹرکٹ ہے, کم از کم ڈسٹرکٹ ہے, یہ صوبہ ہے, اسے ہی آپ ملک سمجھیں, اور وہ جو پیرشیبل اپنی خود پوری کرے. وہ ٹنل لگوائے وہاں پہ, وہ آپ کہہ لیں کہ فوڈ پروسیسنگ کرے, لیکن وہ پوری کرے. دوسرا, آپ سے جو گزارش ہے کہ آپ نے یہ جو دودھ میں پانی ڈالنا بڑا چھوٹا سا جرم سمجھا جاتا ہے, بڑی خطرناک بات ہے. یہ دودھ کیمیکل والا بنانا بڑی چھوٹی سی بات, یہ آپ نے پوائنٹ آؤٹ کرنا ہے, ہم اس کے لیے قانون بنا رہے ہیں. تھینک یو سر. وزیر مملکت فاروق حبیب اور وزیر اعظم کے معاون خصوصی برائے غذائی تحفظ جمشید چیمہ پریس کانفرنس کر رہے ہیں.